السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داتي مونجا بيو بول بان روانيو او نمرغريتا دولا وي مانكالجي زمونجا مختو زمون سفر جدي مختو راني مونجا او بيو ورونو ماني كاتو كداي شي تي بر اجاب تب ان شاء الله مونجا خيجو او داري نوم داو سربيا ان شاء الله با موبايل مانجي راجو كده غورا سيدا داتي مونجا تقريبا 12 بجي دي او مان مانكال مانكال تمن راو رسيدو مانكال كله تاسو كداي شي भाई जरुल्ला से भाई मेरा मंशा से और भाई असित से मन के रवान दे हां जय हो यार तरंद नो रुका पे इंशाल्लाह बरा ला कुपी करना हूं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू महमूद अल शहीद आजम सरा बैठे मुंगा पा चम तू भी जरा जी मंचल बाजार की मंचल बाजार की तो सुबह बाजार लीजे सही सिटी जत रस्ते पर ओ मुंगा वश रवानी गोदा फुटबॉल गाड़ी तो मुंगा वो खुद दे दे चुकेल बांडे था और अच्छा चलो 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 सही सही है हाँ अच्छा अच्छा नहीं तब कि माशाल्लाह सब्जियाँ ने वगैरह कारुना और चुकेल तम चुकेल बांडे तो रवानी हूँ छे कलम बरबर से सब इंशाल्लाह पहले वीडियो खराब गौहरा मेरा बाना आशिफा सफर में बखैर शाह और दोहागानों के अल्लाह पामान।